अली सैयदा दी जागीर बेशक हाथ बुलंद करके अली सैयदा दी जागीर अली पीरा दा पीर अली कुरान दी तफसीर अली अली सैयदा दी जागीर भी है अली पीरा दा पीर भी है अली रोशन ज़मीर भी है अली कुरान दी तफसीर भी है अली अली नबी दा दामाद मेरे मोहम्मद दा वीर भी है जेड़ा मादे शिकम विच रह के मुस्तफा दा अदब जानदा सुभान अल्लाह बेशक मेरे नबी दा अदब जानदा है आज 13 रजब है मेरे नबी पाक अलैहि सलातो सलाम दे गुलामो मेरे अली हैदर करार दी अम्मी जान फरमांदी ने कि जदों मेरे अली दा नूर मेरे बतन विच दाखिल होया सुभान अल्लाह मामा दा दिल करदा मैं कुछ खावां बेशक मैं किते जावां काफी मामा ते माशाअल्लाह सुतियां रहंदियां ने पर बीबी फातिमा बिनती असद फरमांदे ने कि जदों मेरे अली दा बतन दे अंदर नज़ूल होया बीबी फरमांदी मेरा दिल करदा सी मैं काबे दा तवाफ ही करी जावां सुभान अल्लाह सुभान काबे दा तवाफ ही करी जावां बीबी फरमांदे ने कि कमली वाले महबूब दो जहां जदों भी तशरीफ लेके आंदे ते बीबी फरमांदी मेरा दिल करदा मैं अदब नाल खड़ी हो जावां सुभान अल्लाह कमली वाले ने फरमाया चाची जान मेरी मां तो बाद तुसी मेरी मां हो जदों भी मैं आना ते तुसी अदब दे नाल खड़े हो जाने हो चाची जान तुसा खड़े ना होया करो आपने फरमाया या रसूल अल्लाह कुर्बान जावां सोनिया मैं आप खड़ी नहीं हुंदी जेड़ा बच्चा मेरे शिकम दे विच या सरकार मैनू कहंदा है अम्मा जी खड़ी हो जाओ मोहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले के आए तकबीर सोनिया में क्या करा कि ए बच्चा मचल के कहता है खड़ी हो जा मदीने दे ताजदार को शरीफ ले ली सुभान अल्लाह बीबी फरमांदे 13 रजब दाएं भी नूर है बाएं भी नूर है मैं काबे दा तवाफ से तवाफ करी जा रही सुभान अल्लाह कमली वाले महबूब मेरे नाल है बेशक बीबी फरमांदे काबे दा तवाफ कर रही हां बीबी फरमांदे मेरे कदम रुक गए जिस वक्त मेरे कदम रुके बीबी फरमांदी ने मेरे नबी पाक ने फरमाया चची जान तवाफ़े काबा मुकम्मल करो सुभान अल्लाह सोनिया तवाफ़े काबा मुकम्मल नहीं होना बेशक आपने फरमाया चची जान फिर घर चले जाओ आपने अर्ज की सोनिया घर भी जाया नहीं जाना बेशक मेरे नबी पाक दे गुलामो फातिमा बिनत असद फरमांदे ने कि मैं देखया दाएं भी नूर है बाएं भी नूर है आगे भी नूर है पीछे भी नूर है कदम वजनी हो गए ने आपने अर्ज की सोनिया बच्चे दी आमद दा वक्त करीब है ना काबे दा तवाफ मुकम्मल होना ते ना घर जाया जाना हले बीबी सोच रहे हैं आवाज आंदी सैयदा अगर अपने घर नहीं जाया जाना अपने रब दे घर दे भी जाया जाना या रसूल अल्लाह रब दे घर दे विच तशरीफ लेके आ जा बीबी फरमांदे ने रब्बे कायनात दी कसम मेरे कदम अगे बढ़े मैं काबे ते दीवान से अंदर कदम रखया काबा नूरो नूर हो गया मेरे अली दा ज़हूर हो गया हैदरी बदरी दे बहाना हैदरी हैदर करार आए सुभान अल्लाह अलैहि सलातो सलाम दे गुलामो ओली मुश्किल कुशा तशरीफ लेके आए कि ईमान वालों फिर क्यों ना कहिए हक हैदर सोना हैदर हाथ बुलंद करके हक हैदर सोना हैदर हक हैदर सोना हैदर हक हैदर सुन हैदर दिन तेरा रजब दा आया दिन तेरा रजब दा आया दिन तेरा रजब दा आया अली काबे नु किवे लबना जब युती धुमा पै गया जब युती धुमा पै गया
جگہ تے دھما پہ گیا دن تیرا رجب دا آیا دن تیرا رجب دا آیا علی کعبے نو قبلہ بنایا جگہ تے دھما پہ گیا تے جگہ تے دھما پہ گیا تے جگہ تے دھما پہ گیا دن دن بی بی رب دے گھر وچ بن کے رہی مہمان دن دن بی بی رب دے گھر وچ بن کے رہی مہمان دی خاطر لے کے آیا ہوں راجل کی کھانے دی خاطر لے کے آیا ہوں راجل کی کھانے ایسا رتبہ کسے نہیں پایا کسے نہیں پایا علی مولا نما فرمایا جگہ تے دھما پہ گیا تے جگہ تے دھما پہ گیا تے جگہ تے دھما پہ گیا دن تیرا رجب دا آیا دن تیرا رجب دا آیا علی کعبے نو قبلہ بنایا جگہ تے دھما پہ گیا تے جگہ تے دھما پہ گیا تے جگہ تے دھما پہ گیا دیکھنے آیا ویر اپنے نو نبیاں دا سردار دیکھنے آیا ویر اپنے نو نبیاں دا سردار وجہ اللہ دا پاک نبی نے کیتا ہے دیدار وجہ اللہ دا پاک نبی نے کیتا ہے دیدار وجہ اللہ دا پاک نبی نے کیتا ہے دیدار نبیاں نے علی نو چایا نبیاں نے علی نو چایا علی پڑھ کے قرآن سنایا تے جگہ تے دھما پہ گیا تے جگہ تے دھما پہ گیا تے جگہ تے دھما پہ گیا حق حیدر حیدر سنا حیدر حیدر حق حیدر حیدر سنا حیدر حیدر حق حیدر حیدر سنا حیدر حیدر دن تیرا رجب دا آیا دن تیرا رجب دا آیا علی کعبے نو قبلہ بنایا تے جگہ تے دھما پہ گیا تے جگہ تے دھما پہ گیا تے جگہ تے دھما پہ گیا رب دے گھر دی آن کے حیدر انج توفیق بنائی رب دے گھر دی آن کے حیدر انج توفیق بنائی ایدے پاسے ہو کر کے ہم جھوٹی گل خدائی ایدے پاسے ہو کر کے ہم جھوٹی گل خدائی ایدے پاسے ہو کر کے ہم جھوٹی گل خدائی اج خوشی پہ آبا سونا اج خوشی پہ آبا سونا